बुजुर्ग हजरान हैं जो बाप का रुतबा रखते हैं, मेरी तरफ से उन सबको हैप्पी फादर डे। और मेरी ये दुआ है कि उनके बाप का साया उनके बच्चों पर हमेशा सलामत रहे। आमीन आमीन। तो आए आज हम खुदा के कलाम में से इसी दिन के मुतल्लक बाइबल मुकद्दस की रोशनी में सीखते हैं। मेरे साथ देखिए मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका 7वां बाब और उसकी 11वीं आयत को निकालें। मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका 7वां बाब और उसकी 11वीं आयत को निकालें। पढ़ें इसे। बस जब कि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा। खुदा की कलाम का पढ़ा और सुना जनाब सबके लिए भाई से बरकत तो खुदावंद का शुक्र हो। आमीन आमीन। और हमारा जो मजमून है वो है जी बाप का दिल। आमीन। बाप का दिल। एक बाप का अपनी औलाद के लिए दिल कैसा होता है, आज हम उस पर गौर करेंगे। आमीन। हमारा मजमून क्या है जी? बाप का दिल। और हमने मरकजी आयत जो पढ़ी, लिखा है कि बस जब कि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो। आमीन। बेशक इंसान जो है वो गुनाहगार है, और हम पौलुस कहते हैं कि हम बातों में क्या कर जाते हैं जी? खता कर जाते हैं। और हमारी जिंदगी में ये बात पाई जाती है कि हम बहुत से ऐसे लोग हैं, वो सारी जिंदगी इस वजह से बपतिस्मा नहीं लेते कि हम गुनाह करते हैं, हम झूठ बोलते हैं, हम कारोबार में झूठ बोलते हैं। और इसी तरह बाइबल कहती है कि तुम बुरे होकर, तुम क्या हो के जी? बुरे होकर। चाहे एक जो बाप है वो चोरियां भी करता हो, वो गुनाह भी करता हो, वो कुछ भी करता हो, पर उसके लिए, उसकी औलाद के लिए जो उसका दिल होता है वो ये होता है कि ये एक अच्छा और सक्सेसफुल इंसान बने। आमीन। ये बाप का दिल है। उसके लिए, अपने औलाद के लिए अंदर ये जज्बा होता है कि मैं इसे पढ़ाऊं, लिखाऊं और ये अच्छा इंसान बने, ये एक अच्छा शख्स बने, ये इसकी मुआशरे में इज्जत हो। और क्या होता है जी? ये नजर आता है कि बाप का दिल जो अपनी औलाद के लिए क्या है? एक अच्छी सोच रखता है। और इसलिए बाइबल कह रही है कि बस जब कि तुम बुरे होकर, क्या होकर जी? बुरे होकर अपने बच्चों को कौन सी चीजें देना जानते हो जी? अच्छी। हमारी कोशिश होती है कि हम जो नहीं हासिल कर सके, हम अपने बच्चों को वो भी चीजें दें। हमारी कोशिश होती है कि जो मैं नहीं देख सका वो मेरा बेटा या मेरी बेटी देखे, जो मैं नहीं खा पाया वो मेरा बेटा या मेरी बेटी खाए। यह बाप का दिल है अपनी औलाद के लिए, अपने बेटे और बेटी के लिए। ये एक बाप का दिल है। ऐसा और कोई नहीं सोचता, ना तो कोई अजीज सोचता है, ना कोई रिलेटिव सोचता है, ना कोई रिश्तेदार सोचता है। एक बाप है जो अपनी औलाद के लिए ये चीज सोचता है कि मेरा बेटा या मेरी बेटी जो है वो मुझसे बेहतर लाइफ स्टाइल गुजारे, जिंदगी गुजारे। ये एक बाप है जो सोचता है। बहुत से लोगों ने ये प्रैक्टिकल किया होगा। कितने लोगों ने ये बात का तजर्बा किया है कि बाप के सिवा इस दुनिया में उस जैसा कोई नहीं है। चाहे आपके जो रिश्तेदार, आपके चाचे हैं, मामे हैं, कुछ भी हैं, पर जो बाप है उस जैसी जगह कोई नहीं ले सकता। उस जैसी जगह कोई नहीं ले सकता, बाइबल कहती है।
اس لیے بائبل کہہ رہی ہے کہ بس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا چاہتے. آپ دیکھتے ہوں گے کوئی شخص ہم پاکستان کے کلچر کی بات کرتے ہیں, سب سے بری باتیں جو پائی جاتی ہیں, کوئی اگر شراب بھی بیچتا ہے نا تو اس کی کوشش ہوگی کہ اس کا بچہ اچھے اسکول میں پڑھے. خود وہ برا کام کر رہا ہے, اسے پتہ ہے کہ یہ کام غلط ہے, یہ برا کام ہے, پر وہ کہتا ہے کہ میرا بچہ اچھی تعلیم پائے, افسر بنے, پڑھے لکھے اور ترقی کرے, کسی کا محتاج نہ ہو. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اور ایسے لوگ جو جھوٹ کے ساتھ, فریب کے ساتھ کاروبار کرتے, لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. بہت سے لوگ اپنے ایسے دیکھے ہوں گے جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں, ان سے پیسے لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, ان کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں. اور جو فراڈ کرتا ہے وہ بھی اپنی اولاد کے لیے سوچتا ہوگا کہ اس کا فیوچر اچھا ہو, اس کا فیوچر اچھا ہو. اسی لیے بائبل کہہ رہی بس جب کہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا. ایک جو باپ ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ غلط راہ پر لگے, میری بیٹی جو ہے وہ غلط راہ پر جائے. اور جب ہم اسے لوکا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 11ویں آیت کو پڑھتے ہیں, نکالیں لوکا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 11ویں آیت کو, وہاں پر ہمیں بڑی خوبصورت بات ملتی ہے. نکالے اور پڑھے اسے. تم میں سے ایسا کون سا باپ ہے کہ جب اس کا بیٹا روٹی مانگے تو اسے پتھر دے, یا مچھلی مانگے تو مچھلی کے بدلے سے سانپ دے. آمین. آپ میں سے ایسا کوئی باپ نہیں ہے. بائبل بتا رہی ہے کہ تم میں سے ایسا کون سا باپ ہے کہ اس کا بیٹا یا اس کی بیٹی, اس کا بچہ اس سے روٹی مانگے اور وہ اسے پتھر دے. نہیں, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اسے روٹی کے ساتھ سالن وہ ملے جو اس کی پسند کا ہو, اور ہمارے گھر میں سبزی وہ بنے جو میرے بیٹے یا میری بیٹی کو پسند ہے. ایک باپ وہ ہوتا ہے جو اپنی خواہشوں کو مار کر اپنے بچوں کی خواہشوں کو پورا کرتا ہے. ایک باپ وہ ہوتا ہے جو اپنے فیوچر کی فکر نہ کر کے اپنے بچوں کی فیوچر کی فکر کرتا ہے. ایک باپ وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی کے متعلق نہیں سوچتا, اپنے بچوں کی زندگی کے متعلق سوچتا ہے. بائبل کہہ رہی کہ تم میں سے ایسا کوئی نہیں ہے. یوتھ, اولاد, نوجوان بیٹے اور بیٹے, کیا آپ کا باپ ایسا ہے کہ آپ اسے کہیں کہ روٹی دو وہ آپ کو پتھر دے؟ بچوں, والدین چپ رہیں گے, نوجوان بیٹے اور بیٹیاں بولیں گے, ہے کسی کا باپ ایسا ہے کہ آپ اسے روٹی مانگے اور وہ آپ کو پتھر دے؟ تو پھر آپ کے اندر نافرمانی کیوں ہے آپ کے اپنے باپ کے لیے؟ آپ والدین, آپ کی اولاد نافرمان ہے؟ بول دیں ذرا, ہے نا؟ آپ کے کہے پر نہیں چلتی. جب آپ کا باپ اپنی خواہشیں مار کر انہیں ترک کر کے آپ کی خواہشوں کو پورا کر رہا ہے تو آپ اپنے باپ کے دل پر ذرا نگاہ کریں. جب آپ کو وہ کہتا ہے کہ اٹھ کر مجھے پانی دو تو آپ نہیں دیتے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے. جب آپ کو وہ کوئی کام کہتا ہے تو آپ انکار کرتے ہیں تو اس باپ کے دل پر کیا گزرتی ہے جو دل آپ کی خواہشوں کے متعلق ہمیشہ جستجو میں رہتا ہے, سوچتا رہتا ہے انہیں پورے کیسے کرے, انہیں کیسے پائے تکمیل تک پہنچائے. اس باپ کے دل پر غور کرے. آمین, آمین. لکھا ہے کہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہارے مانگنے پر تمہیں کیوں نہ دے گا. آمین. اور آج ہم غور کریں گے جسمانی باپ کے بارے میں اور آسمانی باپ کے بارے میں. آمین. ہم دو شخصیت پر غور کریں گے, ایک جسمانی باپ یعنی کہ زمینی باپ اور دوسرا آسمانی باپ یعنی کہ خدا باپ پر غور کریں گے. آمین, آمین. ہم نے دیکھا باپ کا دل, اور اب ہم جسمانی باپ کے دل پر غور کریں گے اور روحانی
आसमानी बाप के दिल पर गौर करेंगे। मेरे साथ देखें बाइबल मुकद्दस में लूका की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 11वीं आयत से हम इसे स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। एक एक आयत करके पढ़े जरा इसे। फिर उसने कहा, किसी शख्स के 2 बेटे थे, उनमें से छोटे ने बाप से कहा, ए बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। उसने अपना माल मता उन्हें बांट दिया। आमीन आमीन। मेरे अजीजों देखें कि बाइबल बयान करती है कि एक शख्स है और उसके 2 बेटे हैं, और जो छोटा है उसमें नाफरमानी की स्पिरिट आ चुकी है, उसमें नाफरमानी आ चुकी है। अक्सर औकात छोटों में होती है, छोटों में होती। वजह क्या है? वजह क्या है? रीजन क्या है आपको पता है? हम हद से ज्यादा छूट जो है वो छोटे बच्चे को दे देते हैं, छोटे बेटे को दे देते हैं। इस वजह से नाफरमानी की स्पिरिट उसमें आ जाती है, नाफरमानी उसमें आ जाती है, क्योंकि हम हद से ज्यादा उसे छूट दे देते हैं। और लिखा है, छोटे ने बाप से कहा, ए बाप, माल जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। और लिखा है, उसने अपना माल मत्ता उनमें बांट दिया। आमीन। क्या किया जी? बांट दिया। और आज मैं आपको इस बात पर तवज्जो करवाना चाहता हूं। अक्सर क्या होता है कि अगर हमारे 2 हैं या 3 बच्चे हैं तो हम उन्हें जो हमारे पास होता है वो 2 हिस्सों में या 3 हिस्सों में बांट देते हैं। अगर 4 है तो 4 हिस्सों में बांट देते हैं। पर यहां पर लिखा है कि उसने उन दोनों को बांट दिया। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि उसने 2 हिस्से नहीं, उसने 3 हिस्से किए थे। उसने 3 हिस्से किए थे। एक उसने अपने लिए और 2 उसने अपने बेटों में बांट दिया था। और आगे जाकर हम देखेंगे कि इसका फायदा उसे क्या हुआ था। आज हम यही गलती करते हैं कि 2 हिस्से कर दिए। अगर 2 बेटे हैं, 3 बच्चे हैं तो 3 हिस्से करके चले जी। और फिर सोचते हैं कि अब मुझे छोटा रखेगा, अब मुझे बड़ा रखेगा, और कोई भी नहीं रखता। क्योंकि उन्होंने जो रखना था उन्होंने, अदरा उच्ची दसे, उन्होंने जो रखना था उन्होंने रख लिया। और लिखा है कि उसने हिस्सा बांट दिया। और आगे पढ़े 13वीं आयत को। और बहुत दिन ना गुजरे, छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहां अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। आमीन। यानी कि गुनाह में, बदी में उसने अपना माल जो है, जो हिस्सा है, वो उड़ा दिया। और आगे बढ़े क्या हुआ फिर? और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मुख्ताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बशिंदा के जा पड़ा। उसने उसको अपने खेतों में सूर चराने भेजा और उससे आरज़ू थी कि जो फलियां सूर खाते थे उनसे अपना पेट भरे, मगर कोई उसे ना देता था। आमीन आमीन। लिखा है कि वहां पर सख्त काल पड़ा। वो काल उस मुल्क
کے لیے نہیں تھا، وہ کال اس شہر کے لیے نہیں تھا، وہ کال اس قبیلہ کے لیے نہیں تھا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کال جو ہے وہ اس نافرمان بیٹے کے لیے تھا، کیونکہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس نے اپنا سب کچھ خرچ کر لیا، اس نے اپنا سارا کچھ حرام کاری میں، بد چلنے میں اڑا دیا، اور لکھا ہے کہ وہاں اس ملک کے ایک باشندے کے ہاں جا پڑا. اس کا مطلب کہ وہ جو اس ملک کا باشندہ ہے وہ تو ٹھیک تھا، اس کے پاس تو سارا کچھ تھا، اس لیے اس نے اسے کام پر رکھ لیا. اگر ہمارے پاس کام کے لیے کوئی آدمی رکھنے کے لیے سپیس نہیں ہوگی تو ہم کوئی آدمی رکھیں گے؟ ہم کسی کو اپنے پاس کام میں رکھیں گے جب ہمارے پاس سپیس نہیں ہے. تو یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ جو ملک کا باشندہ تھا وہ ٹھیک تھا، اس نے اپنا مال جو ہے وہ بدچلنی میں یا عیش و عشرت میں نہیں اڑایا تھا، بلکہ لکھا ہے کہ وہ اسٹرانگ تھا، اس نے اپنے آپ کو کور کیا تھا، اور لکھا ہے کہ وہ اس کے ہاں رہنا شروع ہوا. اور لکھا ہے کہ اور اسے آرزو تھی کہ جو پھلیاں سور کھاتے ہیں انہی سے اپنا پیٹ بھرے، مگر کوئی اسے نہ دیتا تھا. آمین آمین آمین. لکھا ہے کہ اسے یہ آرزو تھی، اس کی یہ خواہش تھی، کیونکہ وہ بھوکا تھا، پیاسا تھا، اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا. اس کے اندر یہ آرزو تھی کہ جو پھلیاں، جو خوراک یہ سور کھاتے ہیں میں بھی وہی خوراک کھا لوں. پر بائبل بیان کرتی ہے کہ لوگ جو ہیں اسے وہ خوراک بھی نہیں کھانے دیتے تھے، اسے وہ خوراک بھی کھانے نہیں دیتے تھے. اور میرے عزیزوں، نوجوان بیٹے اور بیٹیوں، یہ بات یاد رکھ لو، جب آپ میں نافرمانی آ جاتی ہے، جب نافرمانی کی اسپرٹ کو آپ ویلکم کر لیتے ہیں، جب اپنا لیتے ہیں، تو پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، پھر میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، کوئی دوست نہیں بنتا، کوئی رشتہ دار نہیں بنتا، کوئی عزیز آپ کا نہیں بنتا. آپ اپنے عزیز کے پاس لے جائیں، وہ آپ کو ایک دن کھانا دے گا، 2 دن دے گا، اور تیسرے دن آپ کی طرف دیکھ کر وہ عجیب سی شکلیں بنائے گا. آپ اپنے دوست کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کو اپنے گھر کے باہر رکھے گا، آپ کو اپنے گھر میں نہیں لے کر جائے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. پھر آپ کسی بھی ایسے رشتے کے پاس چلے جائیں اور جا کر کہیں کہ میں سیر ہونا چاہتا ہوں، وہ آپ کو 1 دن 2 دن برداشت کرے گا، اس کے بعد آپ کو برداشت نہیں کرے گا. ایک باپ بھی ایسی ہستی ہے جو آپ کو بچپن سے لے کر آپ کو جوانی تک، پھر شادی ہو جائے اس کے بعد تک بھی آپ کو سنبھالتا ہے. آمین. یہ باپ کا دل ہے. آمین. آگے پڑھیں اسے. ذرا ایک بولے کوئی. ہاں جی آپ پڑھیں. پھر اس نے ہوش میں آ کر کہا، میرے باپ کے بہت سے مزدوروں کو فراز سے روٹی ملتی ہے اور میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں. میں اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور اس سے کہوں گا، اے باپ، میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہگار ہوا، اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں. مجھے اپنے مزدوروں جیسا کر لے. بس وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس چلا. وہ ابھی دور ہی تھا کہ اسے دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا اور دوڑ کر اس کو گلے لگایا اور چوما. آمین آمین. دیکھیں وہ سوچ رہے، سنی، وہ سوچ رہے کہ میں یہاں پر بھوکا مر، میرے باپ کے پاس جو لوگ ہیں وہ اچھے لیول پر رہتے ہیں، اچھا کھانا کھاتے ہیں،
اور کیوں نہ میں ایسا کروں کہ میں بھی جا کر اپنے باپ سے کہوں کہ میں اس لائق نہیں ہوں کہ اب تیرا بیٹا کہلاؤں، میں اس لائق نہیں ہوں کہ تو میرا باپ کہلائے، کیونکہ میں نے خطا کی، غلطی کی۔ اور لکھا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے، سوچ رہا ہے، خیال کر رہا ہے، پلان کر رہا ہے کہ اب میں اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور کہوں گا کہ مجھے اپنے نوکروں میں ہی جگہ دے دے، مجھے اپنی غلامی دے دے، مجھے اپنا کام کرنے کے لیے رکھ لے، اور پلیز مجھے اپنے گھر میں رکھ لے۔ اور لکھا ہے کہ وہ اٹھا اور اٹھ کر اپنے گھر کی طرف گیا، اپنے باپ کی طرف گیا، اور بائبل بیان کرتی ہے کہ جب وہ دور تھا تو اس کے باپ نے اسے دیکھا اور اس کا باپ خوش ہوا، اسے ترس آیا کہ میرا بیٹا واپس آ گیا ہے۔ تو لکھا ہے کہ اس کا باپ دوڑا اور دوڑ کر جا کر اسے گلے لگایا، پھر چوما، اور لکھا ہے بیٹے نے اس سے کہا، اے باپ، میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہگار ہوا، اب اس لائق نہیں کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤ۔ باپ نے اپنے نوکروں سے کہا، اچھے سے اچھا لباس جلد نکال کر اسے پہناؤ، اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی اور پاؤں میں جوتی پہناؤ، اور پلے ہوئے بچڑے کو لا کر ذبح کرو تاکہ ہم خوشی منائیں۔ میرا بیٹا، کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا، اب زندہ ہے۔ آمین۔ یہ ہے باپ کا دل۔ وہ سوچ رہا ہے کہ میں نوکر بن جاؤں گا، میں غلام بن جاؤں گا اور کام مانگوں گا، اور باپ کہہ رہے ہیں کہ میرا بیٹا جو مردہ تھا اب زندہ ہو گیا ہے۔ یہ باپ کا دل ہے کہ آپ جتنا مرضی گناہ کر لے، آپ جتنی مرضی بدی کر لے، آپ اپنے باپ کو لعن طعن بھی کر لے، آپ اپنے باپ کی جتنی مرضی بےزتی کر لے، پر جب آپ مشکل میں ہوں گے تو باپ کا دل ایسا ہے وہ پگھل جائے گا، وہ پتھر نہیں ہوگا۔ آمین۔ یہ ایک باپ ہی ہے جس کا ایسا دل ہے۔ آپ اپنے چچا سے بدتمیزی کر کے دیکھ لیں، وہ کبھی اس بات کو نہیں بھولے گا۔ آپ اپنے ماموں سے بدتمیزی کر کے دیکھ لیں، وہ کبھی اس بات کو نہیں بھولے گا۔ آپ اپنی پھپھو سے، خالہ سے، کسی بھی عزیز سے بدتمیزی یا کوئی بیٹھ رویہ کر کے دیکھ لیں، وہ اس بات کو کبھی نہیں بھولے گا۔ آپ اپنے باپ کو جو مرضی کر کے دیکھ لیں، جب آپ مشکل میں ہوں گے وہ کہے گا، اے بیٹا گھر لوٹ آ۔ وہ آپ کے لیے اپنی باہیں پھیلائے گا اور آپ کو ویلکم کرے گا، آپ کو بلائے گا، اور آپ کو نوکروں کی جگہ پر نہیں بلکہ ایک بیٹے کی طرح رکھے گا۔ آمین۔ لکھا وہ کہتا ہے کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہے، کھو گیا تھا اب مل گیا ہے۔ آمین۔ آمین۔ میرے عزیزو اس بات پر غور کریں۔ اور لکھا ہے کہ بس وہ خوشی منانے لگے۔ اور لکھا ہے کہ جب اس کا بڑا بیٹا جو کھیت میں تھا وہاں سے آیا اور آ کر اس نے دیکھا کہ جشن ہو رہا ہے، وہاں پر خوشی منائی جا رہی ہے، جب اس نے آواز سنی تو وہ لوگوں سے پوچھنا کیا ہوا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ چاچے ہو سکتا ہے مامے ہو سکتا ہے کوئی بھی رشتہ دار ہو، وہ کہہ رہے ہیں وہ تیرا بھائی جو اپنا حصہ لے کر چلا گیا تھا اب سب کچھ اڑاڑ کے واپس آ گیا، اور آ کر جب وہ آیا تو تیرے باپ نے اسے نئے کپڑے پہنائے ہیں، تیرے باپ نے اسے انگوٹھی پہنائی ہے، تیرے باپ نے اسے جوتی پہنائی ہے، تیرے باپ نے اچھا اور پلا ہوا بچڑا ذبح کیا ہے، اور وہ اس کے ساتھ بڑا خوش ہے۔ اور لکھا ہے کہ وہ بڑے غصے کے ساتھ، جب ہم اسے پڑھتے ہیں 28ویں آیت کو پڑھے ذرا، پڑھے 28ویں آیت، وہ غصے ہوا، اندر جانا نہ چاہا، مگر اس کا باپ باہر جا کر اس
उसे मनाने लगा। आमीन आमीन। देखिए ये बाप का दिल है। उसने ये नहीं कहा कि चल मैं पहले जशन से इतना मना ला, बाद जो जाना तो जावे, इनमें बाद जो मना ला। लिखा कि उसने बाहर आकर अपने बेटे को समझाया, मनाना चाहा और कहा कि देख तू, उसने कहा कि देख मैं बरसों से तुम्हारे साथ हूँ, तूने मेरे लिए 1 रुपया खर्च नहीं किया, तूने एक बकरी का बछड़ा मुझे नहीं दिया ताकि मैं अपने दोस्तों के साथ खुशी मना सकूं। देखिए उसका बाप जो है ना, यहाँ पर हमें ये चीज नजर आ रही। बड़े 29 आयत को आपको एक बात बड़ी ही जबरदस्त आप तक पहुंचाएंगे। बड़े उसने अपने बाप से जवाब में कहा, देख इतने बरसों से मैं तेरी खिदमत करता हूं और कभी तेरी हुक्म अदुली नहीं की, मगर मुझे तूने कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया कि अपने दोस्तों के साथ खुशी मनाऊं। लेकिन जब ये तेरा बेटा आया जिसने तेरा माल मता बस्तियों में उड़ा दिया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बछड़ा ज़िबा कराया। आमीन। देखिए उसका बेटा शिकवा कर रहा है, उसके साथ गिला कर रहा है कि बाप देख ये गलत बात है। देखिए वो गुस्से में है, उसका बाप उसे मना रहा है। अगर उस वक्त उसके बाप ने अपना तीसरा हिस्सा ना निकाला होता, अपना तीसरा हिस्सा ना निकाला होता, तो बड़े बेटे ने कहा था तू भी उसके साथ चल, तू भी उसके साथ चल। और उसने जो हिस्सा निकाला हुआ था, उसने उसमें से अपने वो बेटे को जो मुर्दा था फिर जिंदा हुआ, उसे फिर से अपने बेटे बड़े के लेवल पर कर दिया। आमीन आमीन। और मेरी बात याद रखिए, इसलिए बाइबल कहती है, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी कोई ऐसे मामला हो तो आप कि अगर 2 बेटे या 3 हैं तो आप 4 हिस्से उसके करें, एक अपने लिए, ताकि आपका कोई बेटा ऐसा जो नाफरमान निकल आए या नाफरमानी करे या अपना सब कुछ उजाड़ दे और फिर उसे एहसास हो और वो मुर्दा सा होकर आपके पास आए, तो आप उसे गले लगा सके। ये ना हो कि गले लगा सके, ये ना हो कि आप गले लगाकर उसके साथ रोए कि तेरे को भी कुछ नहीं बचा तो मेरे को भी कुछ नहीं बचा। नहीं, बल्कि आप उसे गले लगाए और कहें कि शादमान हो, तू खो गया था अब मुझे मिल गया है, और मेरे बेटे जो मेरा है वो तेरा है। और इसलिए उसके बड़ा बेटा कह रहा है कि तू अपने कोलों तो मैनू कभी कोई बकरी का बच्चा भी नहीं देता, जिन्हें जो मैं कोई अपने दोस्तां नाल पार्टी कर सका, मैं अपने पल्ले ही सारा कुछ करता है। और दिखाएंगे उसके बाप ने उसे समझाया, और जब समझाया तो वो दोनों एक साथ रहे। आमीन। आइए से बड़े जरा से 31 और 32 आयत को पढ़ें। उसने उससे कहा, बेटा तू तो हमेशा मेरे पास है और जो कुछ मेरा है वो तेरा ही है, लेकिन खुशी मनाना और शादमान होना मुनासिब था, क्योंकि तेरा ये भाई मुर्दा था अब जिंदा हुआ, खोया हुआ था अब मिल गया। आमीन आमीन। वो बाप कह रहे हैं कि ये मेरा बेटा जो था ये मुर्दा था, अब क्या हो गया, जिंदा हो गया। आमीन। और आए हमने देखा कि ये जिस्मानी बाप का दिल है, अब आसमानी बाप के दिल पर गौर करते। आमीन। आए जरा देखें मेरे साथ मत्ती की इंजील उसका 5वां बाप उसकी 45वीं आयत।
की इंजील उसका 5वां बाब उसकी 45वीं आयत को पढ़े। ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदो और नेको दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मी बरसाता है। क्योंकि अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर है। आमीन आमीन। जिस्मानी बाप अपने बच्चों के लिए फ़िक्रमंद है, जो आसमानी बाप है वो कह रहा है अपने दुश्मनों से भी मोहब्बत रखो। आमीन। ये आसमानी बाप है जो कह रहे हैं कि अपने, जो बाइबल कह रही कि अपने आसमानी बाप पर गौर करो कि वो अपना मी जो है वो नेक और बदों पर दोनों पर बरसाता है, और जो सूरज है वो सब के लिए यकसा है, चाहे कोई नेक है चाहे कोई बदी में है, किसी भी तरह से हैं, वो जो आसमानी बाप है वो सब के लिए एक जैसा ही रवैया रखता है। आमीन। आगे पढ़ें, मत्ती 12वां बाप उसकी 43वीं आयत को पढ़ें। जी निकाले पढ़े इसे। 12वां बाप उसकी 43वीं आयत। जी एक मिनट प्लीज। चलिए हम वापस हासिल कलाम पर चलते हैं। आए वापस वहीं पर 11वीं आयत 7वें बाप की। निकालें इसे फिर से, पढ़े इसे फिर से। हाँ जी पढ़े फिर से इसे, मरकजी आयत को पढ़े वापस, यही हासिल कलाम है। बस जब कि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों ना देगा। आमीन आमीन। हमें मिलता है कि जो हमारा आसमानी बाप है उसने हमारे लिए सबसे बड़ा काम क्या किया। उसने हमारे लिए सबसे बड़ा काम क्या किया। लिखा है कि जब हम गुलाम में थे, जब हम गुनाह में थे, जब हम बदी में थे, जब हम खुदा के साथ राब्ता तोड़ चुके थे, तो फिर क्या हुआ। लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मैं आपको बताना चाहता हूँ जो जिस्मानी बाप है वो आपको इस ज़मीन पर अच्छी ज़िंदगी देना चाहता है। जो आसमानी बाप है वो आपको आसमान पर अच्छी ज़िंदगी देना चाहता है। आमीन आमीन। जो आपका जिस्मानी बाप है वो इस जस्तजू में है कि आप इस ज़मीन पर अच्छा लाइफस्टाइल पाए, और जो आपका आसमानी बाप है वो ये चाहता है कि आप आसमान पर अच्छा लाइफस्टाइल पाए। आमीन। और दोनों ही हम चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम ज़मीन पर भी अच्छा रहें और आसमान पर भी अच्छा हासिल करें। और इसलिए पतरस कहता है कि खुदावंद हमने तेरे लिए सब कुछ छोड़ा, हमें क्या मिलेगा। यीशु मसीह कहता है कि ज़मीन पर 100 गुना और आसमान पर हमेशा की
जिंदगी। और मेरे अजीज़ों ये बात याद रखें, आपका जो जिस्मानी बाप है उसका दिल आपके लिए बड़ा ही नरम है। चाहे आप जितनी भी ख़ताएँ कर लें, आप जितनी भी बदी कर लें, आप जो भी कर लें, मैं आपको बताना चाहता हूँ आपका जो जिस्मानी बाप है वो आपके लिए हमेशा अपनी बाहों को फैलाए हुए है, खिलारे हुए हैं और कहते हैं कि आ बेटा अब लौट आ। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपका आसमानी बाप है वो आपको कहता है कि तू अपने गुनाहों से तौबा कर, तो मेरे पास आ, तो मैं तुझे हमेशा की ज़िंदगी दूंगा, मैं इटर्नल लाइफ दूंगा। तो आए मेरे अजीज़ों, अगर आप ज़मीन पर अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो अपने जिस्मानी बाप के ताबे हो जाए, और अगर आप आसमान पर अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो आप अपने आसमानी बाप और उसके अहकाम पर जो इस कलाम में है उस पर अमल करना शुरू कर दें, तो आपकी ज़मीन भी बेहतर हो जाएगी और आपका आसमान भी बेहतर हो जाएगा। आमीन। खुदा आपको और मुझे इस कलाम के सिलसिले से बरकत दे। प्लीज आए उस खुदा की हुज़ूरी में अपने कदमों पर खड़े होंगे। आए अपने कदमों पर खड़े, आए इस कलाम के लिए इस खुदा की शुक्रगुजारी करें, कहें कि खुदावंद तेरा शुक्र, हालेलुया, ग्लोरी जीसस, हालेलुया, ग्लोरी जीसस, यीशु के नाम से। इस कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते, आए सब हाथों को उठाएं, कहें खुदा इस आवाज़ के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते, खुदा इन बातों के लिए तेरी शुक्रगुजारी, इस भेद के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते। आए अगर नौजवानों आप में नाफरमानी की स्पिरिट है या आप में नाफरमानी की जड़ फूट रही है तो आए दुआ करें। आए वालिदैन, अगर आपकी औलाद में आपको लगता है कि नाफरमानी की स्पिरिट आ रही है, जड़ निकल रही है, तो आए कहें कि खुदा मेरे बेटे की ज़िंदगी से, बेटी की ज़िंदगी से ये जड़ जो है ये सड़ जाए, जल जाए और खुदा तेरा मस्सा ठहरे। हालेलुया। आए अपने हाथ को उठाएं। आए आपको आपका खुदा भी बुला रहे हैं, आपका बाप भी कह रहे हैं कि अपनी रफ्शों को ठीक कर ले, दुरुस्त कर ले। प्रेस, आए दुआ करते हैं। आए जो पीछे हैं वो भी दुआ करते हुए अपनी आंखों को बंद करें। दुनिया की भीड़ में यस लॉर्ड क्यों खो रहा हूँ,